नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने अल्लाह की कसम उठाकर फरमाया, ये आयत पढ़ने से पहाड़ भी अपनी जगह से हट जाएगा। हर परेशानी का हल कुरान मजीद की इस आयत में है। ये एक सच्चा वाकया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने अल्लाह की कसम उठाकर फरमाया कि उस जात की कसम है कि ये आयत पढ़ने से पहाड़ भी अपनी जगह से हट जाएगा। आज हम आपको एक ऐसा अमल बताने जा रहे हैं जो कुरान पाक की ये बहुत ही प्यारी सूरत की आयत का जिक्र है। आप लोगों ने पढ़कर अपनी किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी परेशानी के लिए इन आयत को पढ़ लेना है। इस आयत को पढ़ने से अल्लाह पाक आपकी परेशानी को दूर फरमा देगा। आप लोग खुद अंदाजा फरमा लो कि हमारे नबी अल्लाह के बाद जिनकी सबसे ज्यादा शान है, सबसे ज्यादा जिक्र किया जाता है, जिनके हम उम्मती हैं, उन्होंने खुद कसम उठाई उन आयत के बारे में। अगर एक बड़े से बड़ा पहाड़ आपके सामने खड़ा कर दिया जाए तो हम तो उस पहाड़ के आगे एक मामूली से इंसान लगते हैं, एक मामूली सी मखलूक लगते हैं। लेकिन इन आयत में इतनी ताकत है कि जिनको पढ़ लेने से, जिनकी तिलावत कर लेने से ये पहाड़ को अपनी जगह से हटा देती है। तो फिर आपकी परेशानी, आपकी कोई मुसीबत, आपकी कोई बीमारी, कोई भी ऐसी चीज ले आओ, वो पहाड़ के सामने तो कुछ भी नहीं होगी। अगर आप सब लोग आज का ये छोटा सा अमल कर लें तो मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक कुरान पाक के इस अमल से आपकी और सबकी परेशानियों को दूर फरमा दे। क्योंकि ना तो अल्लाह का कुरान झूठा हो सकता है, ना नबी पाक का फरमान झूठा साबित हो सकता है। लेकिन हम लोग जिन आमलों के पास जाते हैं, जाली आमलों को पैसे देते हैं, उनको अपना काम करवाने के लिए, अपनी किसी भी जरूरत के लिए उनके पास पैसे देने चले जाते हैं, वो लोग झूठे साबित हो सकते हैं, लेकिन नबी का फरमान कभी झूठा साबित नहीं हो सकता। बदकिस्मती से हमने कुरान पाक को खोलना छोड़ दिया है, हमने कुरान पाक की तिलावत करना छोड़ दी है। हालांकि हमारी जितनी भी मुश्किलात हैं, जितनी भी परेशानियां हैं, बीमारियों से लेकर बड़े से बड़ी मुसीबतों जितनी भी हैं, वो सारी की सारी कुरान पाक के अंदर इसका हल मौजूद है। कुरान पाक से हम सारे के सारे मसाइल को हल कर सकते हैं। लेकिन हमने कुरान पाक को सिर्फ घर में ऊंची जगह पर रखना, कुरान पाक को खोलना मुनासिब नहीं समझा। कुरान पाक की कशिश आज भी उसी तरह मौजूद है जितनी सदियों पहले थी। कुरान पाक जिस तरह पहले अपने सुनने वाले को मुतासिर करता था, उन पर असर अंदाज होता था, दिलों की कैफियत को बदल देता था, दिलों के हालात को बदल देता था। कुरान पाक की तिलावत सुनने से आंखों से आंसू बहने लगते थे। आज भी उसी तरह ये असर अंदाज हो सकता है। दिलों की दुनिया को बदल कर हमारी हर मुश्किल को, हमारी हर परेशानी को, हमारी हर हाजत को, हर मुराद को पूरा कर सकता है। कुरान पाक को इस तरह से पेश किया जाए जिस तरह उसे पेश करने का हक है, मगर हम लोग उस तरह पेश करने से महरूम हो चुके हैं। कुरान पाक की एक सूरत मुबारक है, उस सूरत का आज हम आपको ये अमल बताएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हैं, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु। वो रास्ते से जा रहे थे, एक ऐसी जगह से गुजर हुआ, वहाँ पर एक शख्स मौजूद था जो इंतहाई सख्त मर्ज में मुब्तला था, परेशानी में मुब्तला था। यूं कह लें कि वो जिंदगी में परेशानी की वजह से बहुत मायूस हो चुका था। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि उस शख्स के कान में उन्होंने ये आयत पढ़ दी। जैसे ही ये आयत पढ़ी, वो उसी वक्त ठीक हो गया, तंदुरुस्त हो गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जब ये बात पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तूने उसके कान में क्या पढ़ा था? तो वो सहाबी फरमाने लगे, अर्ज करने लगे, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आयत मुबारका पढ़ी। उसी वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, अगर कोई आदमी जो यकीन रखने वाला हो, जो भरोसा रखने वाला हो, पूरा यकीन रखता हो, अगर ये आयत पहाड़ पर पढ़ दे तो पहाड़ अपनी जगह से हट जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात की है, अगर पूरे यकीन के साथ वो पढ़ ले तो पहाड़ भी अपनी जगह से हट जाए। सूरत मोमिनून की आखिरी 4 आयत हैं।
ہیں جن کو آپ کسی بھی وقت اپنی مشکل میں، مرض میں، بیماری میں، اپنی پریشانی میں کسی بھی وقت پڑھ کر اللہ پاک سے دعا مانگ لیں، انشاءاللہ آپ کی ساری پریشانیاں، بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ جو بندہ اس دن صرف قرآن پاک کی اس آیت کو پڑھ لیتا ہے اور باری میں لاحق ہو جاتا ہے تو بس اس آیت کا وظیفہ کر لے۔ آئیے عمل کی طرف چلتے ہیں۔ آپ یہ وظیفہ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں۔ عورتیں خاص ایام میں نہیں پڑھ سکتی ہیں۔ باوضو مصلی پر بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 بار درود پاک پڑھیے۔ درود پاک پڑھنے کے دوران اپنے مقصد کو ذہن میں رکھیں، صرف ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ یہ وہ تسبیح ہے جسے پڑھنے سے آپ کی ہر مشکلات، پریشانیاں، بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ اس تسبیح کو صرف 100 دانوں کی ایک تسبیح پر پڑھ لینا ہے تو دنیائے جہان کی تمام مشکلات، پریشانیاں اور بیماریوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا وظیفہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا سورۃ المومنون کا یہ آخری 4 آیات ہیں جو سکرین پر نظر آ رہی ہیں۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم ومن يدعو مع الله الها آخر لا برہان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ ترجمہ: ہاں تو کیا تم نے یہ خیال کیا تھا کہ ہم نے تم کو یوں ہی محمل پیدا کر دیا ہے اور تم ہمارے پاس لوٹ کر نہ آؤ گے؟ سو اللہ تعالیٰ بہت ہی عالی شان ہے جو حقیقی بادشاہ ہے، اس کے سوا کوئی بھی لائق عبادت نہیں اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ اور جو شخص اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور معبود کی عبادت کرے کہ جس کے معبود ہونے پر اس کے پاس کوئی دلیل نہیں، سو اس کا حساب اس کے رب کے یہاں ہوگا، بے شک کافروں کا بھلا نہ ہوگا۔ اور آپ یوں کہا کریں: اے میرے رب، میری خطائیں معاف فرما اور مجھ پر رحم فرما، اور تو سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ یہ خاص وظیفہ اول و آخر 100 دانوں کی ایک تسبیح پر پڑھنا ہے کہ آج تک جس کو بتایا رب کعبہ نے نسلیں آباد فرما دیں اور ہر بیماری سے اس شخص کو نجات دے دی۔ اس عمل کو کرتے ہوئے آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ آپ کے دماغ میں کوئی بھی دنیاوی سوچ نہ آئے بلکہ فری ذہن سے کرنا ہے۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا الہ الا هو رب العرش الواحد الہ آخر لا برہان له به فإنما حسابه عند ربه انہ لا یفلح الکافرون وقل رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس آیت کا یہ عمل ایسا مجرب عمل ہے کہ جس سے آپ کی انشاءاللہ ہر بیماری دور ہو جائے گی۔ اس عمل کو شروع کرنے کے بعد آپ ملاحظہ کریں گے کہ مریض کی حالت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ کے مریض کی بیماری ختم ہونے لگے گی۔ بس اس عمل کو آپ نے پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے اور اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ کرنا ہے۔ آپ کے جسم سے ہر بیماری کو دور فرمائے گا۔ یہ آیت زیادہ لمبی نہیں ہے، اسی لیے چاہیے کہ اس آیت کو یاد کر لیا جائے اور مریض کو بھی یاد کروا لیا جائے اور مریض کو تاکید کریں کہ وہ ویسے بھی اس آیت کی تلاوت کرتا رہے اور مکمل بھروسہ رکھیں کہ وہی ذات شفا دینے والا ہے۔ آپ خود ہی اپنی آنکھوں سے اس آیت کی برکات دیکھیں گے۔ یاد رہے کہ صحت اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ کی ذات سے ہمیشہ عافیت کی دعا مانگی جائے۔ جب بھی بیماریوں سے نجات کی دعا کی جائے تو اس یقین کے ساتھ مانگا جائے کہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے یہ بیماری ہے، اللہ ہی اس سے نجات دینے والا ہے اور اللہ ہی شفا دینے والا ہے۔ زیادہ یقین کے ساتھ اس قرآنی آیت کا عمل کیا جائے گا، اتنا ہی جلد نتائج سامنے آنے لگیں گے۔ انشاءاللہ ہر بیماری دور ہو جائے گی۔ انشاءاللہ اس عمل سے اللہ اپنے بندوں کو شفا دے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں